खबर शामिल करते हैं पंचकूर से। पंचकूर हक दो तहरीक के चेयरमैन मुल्ला फरहाद अंजुमन ताजरान कमेटी के नायब सदर लाल दोस्त ने गुज़िश्ता रोज़ डाकुओं के हाथों कत्ल होने वाले नौजवान मुख्तार बलोच के लवाहिकीन के हमरा एक पुरहुजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि पंचकूर पुलिस क़याम अमन में नाकाम हो चुकी है। आवाम की जान माल को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के बजाय पुलिस कारोबार कर रहा है। इसकी तमाम तर तवज्जो डीजल पर मरकूज है। उन्होंने कहा कि हक दो तहरीक पुलिस को मुख्तार के कातिलों की गिरफ्तारी के लिए 24 घंटे का अल्टीमेटम देता है कि वो कातिलों को गिरफ्तार करके लवाहिकीन को फौरी इंसाफ दें। बसूरत दीगर हक दो तहरीक ईद के फौरी बाद एसपी ऑफिस के बाहर एहतजाज करेगी और एहतजाज का सिलसिला मुतासरा खानदान को इंसाफ मिलने तक जारी रखा जाएगा। उन्होंने कहा कि जंगल में भी कुछ उसूल होते हैं, लेकिन पंचकूर की मौजूदा सूरत हाल जंगल से भी बदतर है। चारों तरफ डाकुओं की उजारा तारीफ है। शहरियों का लूटमार, नौजवानों के कत्ल जैसे घटनाओं ने अमल करना रुकने वाला सिलसिला है। हक दो तहरीक के रहनुमाओं ने कहा कि पुलिस दिली इंतजामिया आवाम के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ करे। हक दो तहरीक के रहनुमा मज़ीद क्या कह रहे हैं, आइए मज़ीद इनकी ज़बानी सुनते हैं। चतुर से नसारी साफ़ी बरादरी मिन्नतवार के होती रमज़ान शरीफ कीमती वक्त कश्ता तक मैं कुछ दारा अंशुके शुमारा मालूम है कि परेरी रोचा मगरब नज़दीक कि मैं एक अजीज़ है, मेरे रिश्तेदार है, इलाका मर्दों में मुसलमान है, क्या छे नागा और ग्रेशा आता मेहनत तो मजदूरी खातिर होती बाबत करते माहा कि मुती खानदान है वास्ता कफ़ील जोड़ भी मुती खानदान है वास्ता एक मददगार जोड़ भी बिन हमें मगरब नज़दीक दें बा उती किसे ने रहेगा बूता हमें उती किसे मतलब भूजी हो इफ्तारी सामान गोम बूतगा बड़ा दो मुसल्ला मर्दों में शन 10 दाता गों 10 दाएगा पूरी थोड़े उश्ताता गा वो उश्ते के शर्ता मतलब ऐसे शन सिर्फ फेरिंग शुरू करता फेरिंग का ऐसे के बख्तियार वाला दे अली दोस्त अमा जागे जागे शहीद बूता वो आई मोटरसाइकिल आ रहा फौरी थोड़े शन जोड़ता हो दे पर उड़े नहीं ना मकसद में प्रेस कॉन्फ्रेंस से इश है कि पंचकूरा चूँकि माँ गिंदगा है वो जंगल कानून है जंगल हम कानून था पता भी तो चीज़ें असूल हस्ता इधर तमाम इदारा क्या इधर पंचकूर अवाम फास्ते वास्ता तनख्वाह गिरगाया पंचकूर मर्दवानी माल और जाने फास्ते खातर प्रोटोकॉल था और रियासत था तनख्वाह देगा हमें अवाम टिक्सानी जरिया भले आए होती है असल क्या आइनी कानूनी और आइनी जिम्मेदारी है शायद गाफिल जोड़ा वर्ची पुलिस के पुलिस एक शेर ये था अमा निंदो के मर्दवानी वास्ता एक उम्मीद है फास्ते खातिर आइनी माले हो जाने वर्ची पुलिस था होती है अमा जिम्मेदारी चे गाफिल बूता बाकायदा डीजल है पुलिस महकमा एक डीजल कारोबारी जोड़ देता ये सीपे का एक क्रॉसिंग पॉइंट है कि यासीनी मार्केट है वगैरह दें पर मशरक नेंगा ये चौकी है मशरक नेंगा तकरीबन 9 किलोमीटर सरा दगे एक फराउट गाड़ी उछता था मुसल्ला मर्दोमा अंड 2 माह भी के रोडे सर उछता था इधर बाकायदा मर्दोमाना गाड़ी वाला है ना उछता रहे नजर गिर गए बत्ता गिर गए चितुर से सारी पंजूर एसपी शु वजारत तब है कि ये मर्दों में निश्तगा ने माँ भी ये कोजा बुनियाद निश्तगा टैक्सी तो चुनाइए गिर गए आओ तचके गप्पे के तो बत्ता वो गिर गए तो इधर चौकी इसराम बत्ता गिर गए वो दाम गिर गए देमा के नोके आबादी जेलग मार गुशा मौजूदा मर्दमशुमारी मुताबिक इधर आबाद वगैरह तक खैराबाद 30,000 इधर आबादी है यानी 80,000 मौजूदा मर्दमशुमारी मुताबिक 80,000 मर्दों में निंदो के इस 80,000 मर्दों तकरीबन रमजान शरीफ इधर मैसूर बुतों की किसानी था अंचो मैसूर बुतगा ओदा आला तंचो खराबन कास युति किसान दारत ना का से 4 तारीख को आके बुतगा बकायदा गोंडे जाग गए दिन पे स्कूल आएगा बुतगा बकायदा आई 10 तो पादा ना बस्तगा तशद्दुद गमई करने बुता वो आई सेकला रजोस्ता शतगा से 4 सारी मीडिया जरिया है जिले इंतजामिया रा पुलिस महकमा रा अक्का में बाला रा मीडिया तसद इतलादा के भी एदा सक्का बस दुजी हो गए लिहाजा तो बकायदा एदा वाले गश्ते टीम में मुकर्रर पे काम सैर से एदा गप्पे गुजदारों ने पर्चे के पुलिस महकमा एदा कारोबार कर गए ना और डीजल है तमाम एनर्जी डीजल से खर्चा है अगर से 4 से अंदर आगे हाँ एदा गश्त पकड़ते हैं ये बख्तियार वाला वाक्य ना बूतगा 4 ऊंचा बात पता ये बख्तियार वाला वाक्य भी तो शुमा के अंदर इंतहाई हालत खराब है यो का ये इलाका ना तीन में पंचकूर है 4 शहर पंचकूर है से 4 पुलिस स्टेशन है दोनों नेंगा हमें उड़े हालत था
قتل عام بوگا کس نوشیده ملکت قانونی است، کس نوشیده پلیسی هستن، کس نوشیده ضلع انتظامیه هستن. تمام محکمه و تیم قانونی آینی ذمہ داریاں در یل داتگا اب باقاعدہ دگه چی نیستن ترا لوکل دستخط کرنے کے خاطر ڈی سی دفتر ریگ بھی وہ متعلقہ مردم نیستا تمام اسٹاف را تمام انتظامیہ تی دورن کار یل داتگا ڈیزے بتا سر لگی تھا ما پولیس محکمہ ہے میڈیا تفسد مرچی گوشن آیا وہ تی رویہ درست پہ کا اور 24 گھنٹے اندر اندر بختیاری قاتل گرفت پہ مان اگر بختیاری قاتلانہ 24 گھنٹے اندر اندر سوراغ نہ جا آئی تا فوری بعد انشاءاللہ کہ میں پولیس سے خلاف تحریک چلائیں نا پولیس گوڑا روڑا نہیں سر انشاءاللہ ننی تھی گوڑا گوڑا ایس پی دفتر وغیرہ ہوئے کنا وہ دا باقاعدہ یہ دفتر دیمہ در نہ دے ارچہ دفتر مکاشا اور دفتر ماہم نندا یہ چھونے مزاق ہے ملک کیوڑا ہونا چاہنا ہوا ملکار مزاق سمجھتا پنجگوری مردمان اچھا ہنچو یالا داتا کہ بیار و مددگار یک محکمہ فعال ہیں دونے محکمہ ناکار ہیں اسپتال اچھا وغیرہ ناکار ہیں بی انڈار وغیرہ ناکار ہیں ڈاکٹر ہم ٹوکن والا بوتا گا ڈی سی ہم ڈیزل والے جوڑ بوتا عدلیہ اسٹاف ہم ڈیزل والے جوڑ بوتا اور تب کو کیس رہا بتوں پہ کام مقصد دیشن کہ ایک ملک کی بھی ایک ریاست تھی بھی ایک دستوری بھی ایک قانونی مطابق پیش لے حقیقت تب سر اسلامی جمہوریہ پاکستان نہ اسلامی طرز ملک چلا گئے نہ جمہوریت طرز چلا گئے کس نہ یہ چیب ہو گئے متعلقہ ادارہ ہستا افسیہ وغیرہ تاکہ ادھے ادارے ہیں وغیرہ تمام ڈیزل والا جوڑ ہوتا گا دورے نو تی ذمہ داری یہ لگا تھا دیکھیں کارے جند نستے ہیں آئے عوام چے پہ کام اور عوام کم سے کم یہ دور ادارہ ہوتی ہے اعلان موقف دیما بھی آ رہا کہ بھی عوام ہمیں مطلب دوزانی اڑے توپک بزوری در پہ تیفاستا وقت پہ کم پڑا لہٰذا میری یہ توسطہ دوبارہ گپا جانا گئے ضلع انتظامیہ رہا ادھر ایس پی پنجگور آ رہا کہ 24 گھنٹے اندر اندرہ بختیار ولد علی دوستی قاتل گرک پہ ماں اور ماں علاقہ منتخب نمائندے ہیں ہم گوشان اسپیشلی میں ہوتی جندے لیڈر آ رہا واجہ مولانا ہدایت الرحمن آ رہا ہم گوشیں کہ شما باعد ہیں کہ یہ مسئلہ مطابق آواز چس پہ کنے خاص کر پولیس آ رہا چی ڈیزل بتائے حلق پہ کنے واجہ اسداللہ بی بی میر رحمت صالح بی بی واجہ مولانا ہدایت الرحمن صاحب بی بی تو باعد فوری طورہ کو وزیر اعلیٰ کا پیجنے پولیس آ رہا پنجگور تا چی ڈیزل خدار حلق پہ کنے وگر نہ مرچی علی دوست بوتا باندہ توبے پرشیمان بھی پرپور شاہ کے دیکھیں مزید انسانی جان نقصان بھی فوری صورت پولیس سارا چی ڈیزل چی بتائے حلق کرنے کے پولیس سارا امن و امان ہے سارا پولیس سارا اسٹریٹ کرائم ہے سارا جانک بھی تاکہ مقلوب بھی ایک سکونی زندگی بوائے سے نہیں بعض شما مہربانی اللہ الرحمن الرحیم شما صافی حضرات نے شکریہ شما ہمارا وقت شماران معلوم مرچی میں پریس کانفرنس حق تحریک واجہ مولانا فراد چیئرمین کے تحریک پنجگور سربراہ ہیں آئی وہ شما دیما بیان کرتا اور دومیش ہے کہ ہمیں کہ ذہین پریرین واقع ہوتے ہیں کہ ایک نوجوان ادھر اس کی جیل لگے روڑے سے شہید کرنے ہوتا ہمارا سخت باز افسوس بھی کہ ادھر لاقانونیت کے سریعام ادھر پولیس تھوڑے سلوچتا تھا پتہ وغیرہ گئے اور آئی بنی خیلہ دین پدے میں زان گندگ بھی تھی ملکے میں تیرنی آواز بھی آنا سر بھتگا بلے آئے ہمیں کہ امت نکر تکی بریاں آودہ بریاں پچھارا مارا افسوس بھی لاقانونیت تھے پرچہ یہ قائد ماں رمضان شریف ہیں کہ دوزی ہنچو عام ہے انو شورا میں انجمن تاجرہ نے حوالہ کہ ماں انجمن تاجرہ نائب ساز رو میں بازار حوالہ تنین کسی پنجگور تا 50 سے 60 موٹر سیکل گار گتا 50 سے 60 موٹر سیکل برگ گتا بلے تنین کسی پولیس آئے تھا یک دانگی بھی برآمدگی نبو تھا ان چکے اک دو تحریک چیئرمین پنجگور مولا فراد کے عید بعد ہوتی ہے وہ تحریک گپا رجا باقی میں کوشش بھی انجمن تاجرہ نے انشاءاللہ ماں اک دو تحریک عید بعد انشاءاللہ فل سپورٹر بھی کنا پرچہ کہ ماں ایدہ گندگاں ایدہ پولیس چھٹ مافیا جوریں ایدہ نہ آرہ دوسیہ کارا نہ آگو عوام مال تحفظہ کارا بس ہوتی ہے بتہ مصروف ہیں ایدہ ایک اسپی نشتہ ہوتا کہ اما میں جندہ کو میں ذاتی کو سیچر میٹنگ ہوتا پہلے آئی تھا عمل درآمد مارشنگ میں یش نجستا اور ماں وتی علاقہ نمائندگان چی اپیل کرنا کہ یہ اس پی جلد سے جلد تبادلہ کرنے بھی اور اسی جگہ ایک شرع افسر آرک بھی کہ پنجگور حالات ماحول چھوکے رہ گئے ہیں مارا شرع پچھیں گندک بگنا ہے اور شما صاحبی حضرات نے شکریہ